MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज This bulletin is brought to you by Wasi Law. We are here to help you with law questions. किसी कानून को नहीं मानता, हर मुल्क में फौजी कार्रवाई करने के लिए आज़ाद हैं ट्रंप। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि दुनिया के तमाम ममालिक पर अमरीकी फौजी कार्रवाई का इख्तियार उनके पास है और उनकी अपनी अखलाकियात की वाहिद हरत है जो उन्हें रोक सकती है। मैं किसी आलमी कानून को नहीं मानता। बांग्लादेश के एयर चीफ का नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी का दौरा, फौजी ताउन पर जोर। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमद के मुताबिक इस दौरे के दौरान मुअज़्ज़ज़ मेहमान ने लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार, सदर NDU से नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में मुलाकात की। एयर चीफ मार्शल हसन महमूद खान नेशनल सिक्योरिटी एंड वार कोर्स 2010-11 के साबिक तालिब इल्म हैं। गोली पहले मारेंगे, सवाल बाद में पूछेंगे। डेनमार्क की अमरीका को धमकी। अपने एक बयान में वज़ीर दिफा डेनमार्क ने ग्रीनलैंड पर हमले की सूरत में अमरीका को वार्निंग देते हुए कहा कि हमला हुआ तुम सलाह अफवाज अहकामात का इंतजार किए बगैर फौरी जवाब देंगी। ग्रीनलैंड डेनमार्क के अंदर एक खुदमुख्तार इलाका है। इससे कबल 7 यूरोपीय ममालिक ने अपने मुश्तरका बयान में कहा था ग्रीनलैंड के मामले पर फैसला करने का हक सिर्फ ग्रीनलैंड और डेनमार्क को हासिल है। अमरीका में वेनेजुएला में मजीद फौजी इक़दामात के खिलाफ करारदाद बहस के लिए मंजूर। 52 अरकान सेनेट ने करारदाद के हक और 47 ने खिलाफ वोट किया। करारदाद के मतन के मुताबिक वेनेजुएला में फौजी इक़दामात के लिए सदर को कांग्रेस की इजाज़त दरकार होगी। कुछ रिपब्लिकन सेनेटर्स ने भी अपने सदर के खिलाफ वोट किया है। सदर ट्रंप ने करारदाद के हक में वोट देने वाले रिपब्लिकन सेनेटर्स को तनकीद का निशाना बनाया। ईरान में तशद्दुद मुज़ाहिरे बेकाबू 45 अफराद हलाक। इंटरनेट सर्विस मुअत्तल हो चुकी है। ईरान में मुआशी बहरान के खिलाफ मुल्क मुज़ाहिरों का सिलसिला थम न सका। 28 दिसंबर से जारी मुज़ाहिरों में सिक्योरिटी एहलकारों समेत 45 अफराद हलाक हो चुके हैं। ईरान में जारी मुज़ाहिरे 27 सूबों तक फैल चुके हैं, जहाँ दुकानदार और दीगर शहरी रोजाना की बुनियाद पर मुख्तलिफ मकामात पर एहतजाजी मुज़ाहिरे कर रहे हैं। ताज़ा एहतजाज के दौरान मुज़ाहिरीन ने अहम शहरों में टायर जलाकर सड़कें ब्लॉक कर दी। खैबर पख्तूनख्वा ब्यूरोक्रेसी में एक ही दिन बड़े पैमाने पर तकर्रुर तबादले। हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा एस्टेब्लिशमेंट डिपार्टमेंट ने एक ही दिन में 40 से ज़ायद अफसरान के तकर्रुर तबादलों का बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मुख्तलिफ महकमों के सेक्रेटरीज, डायरेक्टर जनरल्स और मैनेजिंग डायरेक्टर्स के तबादले अमल में लाए गए हैं। ब्यूरोक्रेसी में अचानक बड़े पैमाने पर तबादलों से इंतजामी हुकूम में तशवीश की लहर दौड़ गई। शदीद धुंध के बाइस मोटरवेज मुख्तलिफ मकामात से ट्रैफिक के लिए बंद, अलर्ट जारी। मोटरवे M1 सवाबी से बुरहान तक, M2 इस्लामाबाद से लीला इंटरचेंज तक, जबकि M4 शेरशाह से शामकोट तक ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई है। मोटरवे M5 शेरशाह से रोहड़ी तक और M14 भी फतेहजंग से कोट दिनिया तक ट्रैफिक के लिए बंद है। वासी लॉ आना माया की कानूनी खदमात में नुमाया मकान। वासी लॉ अपने वसी तजुर्बे और मौसर कानूनी खदमात के बायस से काबिल एतमाद इदारा बन चुका है। इस इदारे के मालिक और सरबराह बैरिस्टर तारिक वासी खान की क़यादत वासी लॉ क्रिमिनल लॉ, फैमिली लॉ, इमिग्रेशन अपील्स, जुडिशल रिव्यूज, रियल स्टेट मामलात में शानदार कानूनी खदमात फराहम कर रहा है। तारिक वासी खान की पेशेवराना क़यादत और माहिर तजुर्बाकार कानूनी की बदौलत वासी लॉ केस को मुकम्मल तवज्जो, दयानतदारी और जिम्मेदारी के साथ निपटाता है, जिसके बायस ये इदारा कानूनी खदमात के लिए इंतहाई काबिल एतमाद और सख्ती से तजवीज़ किया जाता है। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का कायदा आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि किसी कानून को नहीं मानता, हर मुल्क में फौजी कार्रवाई करने के लिए आज़ाद हैं ट्रंप। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि दुनिया के तमाम ममालिक पर अमरीकी फौजी कार्रवाइयों का इख्तियार उनके पास है और उनकी अपनी अखलाकियात की वाहिद हद है जो उन्हें रोक सकती है। मैं किसी आलमी कानून को नहीं मानता। डिप्टी कमिश्नर जहलम मीर रज़ा ऑस्टिन की हिदायत
پر سول ڈیفینس آفیسر جہلم محمد بوٹا نے ٹھٹھی گجراں کے قریب LPG گیس ایجنسی پر اچانک چھاپہ مارا اور قواعد کی سنگین خلاف ورزی پر بڑی کارروائی کی۔ دوران انسپیکشن معلوم ہوا کہ گیس ایجنسی کا پرمٹ لائسنس عرصہ دراز سے ایکسپائر ہو چکا تھا، لیکن اس کے باوجود مالکان غیر قانونی طور پر گیس سلنڈر کی فروخت کا کام جاری رکھے ہوئے تھے۔ ڈپٹی کمشنر کی ہدایت پر سول ڈیفینس ٹیم نے گیس ایجنسی کو موقع پر سیل کر دیا اور مالکان کو بھاری جرمانہ بھی عائد کیا ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب پروبیشن اینڈ پیرول سروس کی زیر اہتمام منیب ظفر ہاشمی ڈسٹرکٹ پروبیشن آفیسر جہلم کی زیر نگرانی قانون کی پاسداری اور سماجی اقدار پر اصلاحی سیشن کا انعقاد کیا گیا، جس کا مقصد سماجی اقدار کے فروغ اور قانون کی پاسداری کی اہمیت کو اجاگر کرنا تھا۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر شعیب اقبال اور ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر لٹریسی میمونہ انجم نے واضح کیا کہ سماجی اقدار جیسے ایمانداری، احترام انسانیت، برداشت، عدل و انصاف اور اجتماعی ذمہ داری ایک مہذب معاشرے کی بنیاد ہیں۔ اسلام قانون شکنی کو فساد کے مترادف قرار دیتا ہے۔ سیشن کے اختتام پر منیب ظفر ہاشمی نے اس امر پر زور دیا کہ خصوصاً پروبیشنرز کے لیے سماجی اقدار کی پاسداری قانون کی مکمل اطاعت نئی اور مثبت زندگی کی بنیاد ہے، جو انہیں دوبارہ جرم سے دور رکھنے اور معاشرے میں باعزت بحالی میں مدد فراہم کرتی ہے۔ مری سے افسوسناک خبر ہے، ایک ہی دن 2 گھر آگ کی نذر ہو گئے اور ایک گھر گیس سلنڈر پھٹنے سے تباہ ہو گیا۔ یہ افسوسناک واقعہ یونین کونسل چارہان گاؤں سوراسی سیداں جہاں آگ کے بے رحم شعلوں نے 2 خاندانوں کو بے گھر کر دیا، جبکہ دوسرا واقعہ یونین کونسل گہل کے گاؤں دیگل میں سلنڈر پھٹنے سے پیش آیا، جس سے ہستہ بستہ گھر کھنڈرات میں تبدیل ہو گیا۔ متاثرہ خاندانوں اور اہلیان علاقہ کا حکومت سے تعاون کی اپیل۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے وطن خان سے۔ وطن خان بتائے گا۔ جی، اس وقت میں موجود ہوں سوراسی نیو مری کے مقام پہ، جہاں پہ گزشتہ دن ایک دردناک واقعہ پیش آیا۔ 2 گھروں نے آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیے ہیں۔ اس ٹائم اہلیان علاقہ اور متاثرہ شخص یہاں پہ موجود ہے، ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ حادثہ کیسے رونما ہوا اور جو وہ حکومت وقت سے کیا اپیل کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں میڈیا والوں کا اور اہل علاقہ کا، بالخصوص اپنے جو میرے ساتھ کے پڑوسی ہیں، ان سب تمام کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جو لوگ یہاں آئے ہیں، موقع پہ پہنچے ہیں، ان تمام کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو کچھ ان سے ہو سکا انہوں نے کیا، ایفرٹ کی ہے۔ لیکن آگ کی شدت اتنی زیادہ تھی کہ ویسے تو کہنے میں اور دیکھنے میں بہت بڑا فرق تھا کہ آگ کی جب میں گھر پہنچا، کیونکہ گھر میں موجود میں نہیں تھا، جب میں پہنچا ہوں یہاں پہ تو اتنی زیادہ آگ بھڑک چکی تھی کہ کچھ بھی نہیں بچا تھا۔ سب کچھ ہی ہمارے ساتھ 2 گھر جلے ہیں، 2 لوگوں کے گھر جلے ہیں۔ میرے ساتھ اسیب بھائی تھے، شفیق بھائی تھے، ان کا گھر جلا ہے۔ تو بہت زیادہ آگ نے نقصان کیا ہے۔ مقصد یہ ہے کہ ہمارے ساتھ جو کپڑے پہنے ہوئے ہیں وہی رہ گئے ہیں، باقی ہمارے پاس کچھ بھی نہیں بچا ہے۔ تو میں CM پنجاب سے اور حکومت وقت سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ ایک یہاں نہیں اور بھی ہمارے علاقے میں جو واقعات رونما ہوئے ہیں ان تمام کی دیکھ کر جا کر ان کی حوصلہ افزائی کی جائے اور ان کی داد رسی کی جائے۔ جناب، میں CM پنجاب سے گزارش کرتا ہوں کہ یہ بندہ بہت غریب آدمی ہے، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جو باہر زمین پہ اوپر زمین میں بیٹھے ہوئے ہیں، سردی بے شمار ہے، لیکن ان کی گزر کیسی ہوگی ہم تو پریشان۔ تو اللہ کرے کہ کوئی سب بنا دے، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی، بہت شکریہ۔ یہ ہماری یہی درخواست ہے، ہمارے MPA جو ہیں، MNA ہیں صحیح ہے، اور CM جو ہیں ان سے یہی ہماری اپیل ہے، ہماری درخواست ہے، صحیح ہے، انتہائی غریب آدمی ہے، صحیح ہے، ان کے ساتھ فل ان کے گھر کا کوئی ایکشن لیا جائے، صحیح ہے، اور ان کے گھر کی بحالی کا کچھ نہ کچھ کیا جائے۔ شکریہ۔ جی بالکل، اہلیان علاقہ یہاں پہ موجود ہیں، انہوں نے یہی کہا حکومت وقت سے، MNA اور MPA سے اور CM پنجاب سے کہ یہ لوگ اس ٹائم چھت نہیں ہے ان کے سر پہ، گھر سے باہر ہیں، اس ٹھنڈے موسم میں ان کا کوئی گزر بسر نہیں ہے۔ ان سے ریکویسٹ کی ہے، اپیل کی ہے کہ ان کی جلد از جلد داد رسی کی جائے۔ جی، نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔